अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व लक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। सामिईन किराम और सामिआत, आज का हमारा सेशन है कि कम वक्त में कुरान मजीद कैसे याद करें। तो उससे पहले हमारे लिए ये सवाल उठता है कि आखिर ये मेथड है किसके लिए। तो पहला पॉइंट ये है कि दरअसल ये तरीका नंबर वन, बड़ी उम्र वाले अफराद जो नादरे में मजबूत हैं और जो 3 या 5 पारे हिफ्ज कर चुके हैं, यानी मतलब है कि अगर बड़ी उम्र वाले भी हिफ्ज करना चाहें तो अल्हम्दुलिल्लाह इस मेथड को अपनाकर वो हिफ्ज कर सकते हैं। यानी उनका नाज़रा अच्छा होना चाहिए, तजवीद पहले से अच्छी हो, नाज़रा करने अगर उनको आता हो और तकरीबन 3 या 4 पारे वो हिफ्ज कर चुके हों, तो इंशाअल्लाह आप इस मेथड के जरिए से फास्ट याद करने में आपको आसानी हो जाएगी। लेकिन अगर आपने अभी अभी शुरुआत की है तो फिर मैं आपको ये गारंटी नहीं दे सकता या ये आपको यकीन नहीं दिला सकता कि आप एक दिन में 2-2 पेज कर लेंगे या 3-3 पेज कर लेंगे या 4-4 पेज कर लेंगे। ऐसा कोई मैं आपको वादा इसमें मैं नहीं कर सकता। लेकिन आ, आप अगर शुरू करना चाहते हैं तो यकीनन ये मेथड उसके लिए भी काम आएगा। लेकिन शुरुआत में ज्यादा पेश करना और ज्यादा से ज्यादा पेजेस करना आपके लिए मुश्किल नहीं होगा, 1-2 पेज तक, क्योंकि चेंज मैनेजमेंट के लिए टाइम लगता है। क्योंकि याद करना ये एक नई एक्टिविटी होती है लाइफ में। अक्सर हमारी लाइफ में क्या होता है, जब बड़े हो जाते हैं तो हम समझने की एक्टिविटी में ज्यादा होते हैं, याद करने की एक्टिविटी हमारी लाइफ में कम होती चली जाती है। तो इस वजह से अपने आप को चेंज करने के लिए टाइम लगता है। लेकिन अगर अल्लाह की मदद शामिल हो जाए, अल्लाह अगर चाहे, तो किसी आदमी के लिए पहले जुज से ही आसानी हो जा सकती है, ये एक अलग बात है। लेकिन जनरली तजुर्बा ये बताता है कि शुरू में आपको थोड़ा थोड़ा करके जब आप 1 या 2 या 3 जुज पार कर लेते हैं, तो तब इंशाअल्लाह, तो 3 जुज से लेके 5 जुज के बाद ये देखा गया है कि ये मेथड को अपनाने वाले रोजाना 2-2 पेजेस, 3-3 पेजेस और 4 पेजेस भी याद कर लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इस तरीके से आप 1 साल में हाफिज कुरान बन सकते हैं। क्योंकि जनरली अगर आप देखें तो कुरान मजीद जो 15 लाइन की होती है, कुरान मजीद जो 15 लाइन का जो मुसहफ होता है, तो इसके अंदर लगभग, क्योंकि जुज अम्मा या 30वां पारे के बहुत सारे सूरे तो बचपन से आपको याद ही होते हैं, तो कुछ पेजेस आपके वहीं से पहले से आप बच जाएंगे याद करना, क्योंकि आपने ऑलरेडी याद कर लिया है। तो अब जो पेजेस आपके सामने होते हैं, तो लगभग 600 पेजेस कुरान मजीद के। तो 600 पेजेस को अगर आपने मान लीजिए कि 300 दिन, एक साल में आपको 365 दिन में से 300 दिन आप निकाल सकते हैं। 65 दिन तो आपके छुट्टी में चले जाएंगे। मिसाल के तौर पे अगर आपने फ्राइडे या कोई एक दिन आपने जो है याद नहीं करने का प्लान किया, हफ्ते में एक दिन आप हॉलिडे या लीजर या आप ब्रेक लेना चाहते हैं, तो साल के तकरीबन 52 वीक्स होते हैं। तो अगर आपने एक जुमा को या कोई दिन को अगर आपने ब्रेक लेने का इरादा किया, एक हफ्ते में एक, तो वैसे ही आपके 52 डेज तो निकल गए। फिर उसके बाद कभी बीमार हुए, कभी इंसान की तबीयत आमादा नहीं होती है, कभी इंसान कुछ याद करने के लिए उसका मन नहीं करता है, तो थोड़े दिन और निकालते हैं। तो 65 डेज मैंने यूं समझिए कि आपके एक उसको मैंने काउंट नहीं किया। तो अगर 365 डेज में से मैं सिर्फ 300 दिन पिक करता हूं, तो ये 300 दिन में अगर आपने एक एक पेज याद किया, इंशाल्लाह 15 लाइन वाली मुसहफ में से अगर आपने एक पेज याद किया अगर, तो आप 2 साल में यानी 300 यानी 600 दिन में आपको इंशाल्लाह कुरान मजीद मुकम्मल याद हो जाएगा। लेकिन अगर आपने सुबह में एक सफा और रात में एक सफा, यानी दिन में अगर आपने 2 सफे याद किए, तो इंशाअल्लाह इस लिहाज से आप 300 दिन यानी 1 साल में हाफिज कुरान बन सकते हैं। तो आइए उसका मेथड क्या है।
ایسا کرنے کے لیے میتھڈ کیا ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. تو سب سے پہلا میں پوائنٹ آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بڑی آخر یہ میتھڈ کن کے لیے؟ تو بڑی عمر والوں کی اگر ہم بات کریں گے، بڑی عمر والوں کے لیے، تو یہ وہ بڑی عمر والے وہ افراد جن کا نادرا اچھا ہو اور جن کے 2 یا 3 پارے آلریڈی وہ حفظ کر چکے ہوں، تو ان کے لیے یہ میتھڈ کے ذریعے سے آپ فاسٹ حفظ کر سکتے ہیں. نمبر 2، چھوٹی عمر والے بچے جن کی عمر 11 ہے، یعنی 11 سے کم کے بچے تھوڑا سا دقت محسوس کرتے ہیں، لیکن 11 سال ایک اچھی عمر ہوتی ہے. دنیا میں جتنے بھی آپ دیکھیں حفظ کے ادارے چلتے ہیں تو 11، 12، 13 یہ بچوں کو بہت جلدی لیا جاتا ہے، کیونکہ یہ عمر میں بچوں کو حفظ آسانی کے ساتھ یاد ہو جاتا ہے. اس کا مطلب نکلا کہ بڑے جو عمر والے لوگ ہیں، ان سے بڑی عمر والے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی کام آتا ہے. اور 11، 12، 13 سال کے بچے، اسپیشلی بچوں میں وہ بچے جنہوں نے یہ عمر میں 11 سال کے ہیں اور وہ 3 سال یا 5 سال کے کا انہوں نے جو یعنی 11 سال کے بچے جو 3 جز یا 5 جز ان کا حفظ ہو چکا ہو اگر، تو باقی کے 25 جز ختم کرنے کے لیے ان کو یہ میتھڈ 1 سال کے اندر وہ حافظ بن جا سکتے ہیں انشاءاللہ. کیوں؟ اس لیے کہ ایج اچھی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آلریڈی ان کو یاد کرنے کی بھی ان کو عادت پڑ چکی ہے، تو اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے. لیکن ابھی میں نے بعض تجربہ کر کے یہ بھی دیکھا ہے کہ ایک جز اما کے بعد بعض بچے آتے ہیں، پڑھتے ہیں ماشاءاللہ سے، پہلے ہی دن سے 2 صفحے، 3 صفحے، بلکہ 4 صفحے تک بھی الحمدللہ اس میتھڈ کے ذریعے سے بچے یاد کر رہے ہیں. تو اس طریقے سے الحمدللہ ہمارے لیے آسانی کی بات ہے. تو اب آئیے دیکھتے ہیں، میں میتھڈ کی طرف چلتا ہوں. تو طریقہ کار کیا ہے؟ تو اس کے لیے 10 اسٹیپس آپ کو فالو کرنا ہے. 10 اسٹیپس آپ کو فالو کرنا ہے انشاءاللہ. تو میرا جو میتھڈ ہے اس کا نام ہے سنو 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 اور یاد کرو. کیونکہ اور ایک میتھڈ ہوتا ہے پڑھو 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 اور یاد کرو، یعنی اس کو کہتے ہیں ناظرہ میتھڈ. پڑھو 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 اور یاد کرو. یعنی اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ مصحف دیکھ کر بچے یاد کرتے ہیں، بڑے لوگ یاد کرتے ہیں دیکھ کر، یعنی ناظرہ ناظرہ دیکھ کر یاد کرتے ہیں. لیکن میں جو آپ کو میتھڈ بتا رہا ہوں وہ کیا ہے؟ سن کر یاد کرتے ہیں. تو اس لیے اس کا نام ہے سنو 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 اور یاد کرو. اور اس کا نام ہے تلقین. اس میتھڈ کو کہتے ہیں تلقین میتھڈ. اور دوسرا میتھڈ ہوتا ہے ناظرہ میتھڈ، یعنی دیکھ کر پڑھتے ہیں، آپ ریڈنگ کرتے کرتے یاد کر لیتے ہیں. یہ جو تلقین میتھڈ ہے، دراصل جبرائیل علیہ السلام نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا تھا. تو سنانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد کر لیا تھا. یعنی کہ یہ پرانا میتھڈ ہے، یہ اصل میتھڈ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلتا رہا. اس کو کہتے ہیں تلقین میتھڈ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ اکرام کو سنایا تھا، اور صحابہ اکرام نے سن کر یاد کر لیا تھا. تو اس طریقے سے یہ ایک طریقہ ہے. اور ناظرہ میتھڈ یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ مصحف موجود ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کے زمانے میں اس قدر مصحف زیادہ لکھنا اور چھپنا یا اس طریقے سے عام ہونا یہ رواج تو نہیں تھا اس زمانے میں. لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ آڈیو کا سسٹم بہت زیادہ اویلیبل ہے. جب ہم بچپن میں حفظ کرتا تھا تو اس زمانے میں آڈیو کا سسٹم اتنا زیادہ ایزی اویلیبل نہیں تھا. لیکن آج کے دور میں آپ دیکھتے ہیں یوٹیوب ہے، ایپس ہے، موبائل ہے، گیجٹس ہے، ایسے بہت سارے ذریعے جس کے ذریعے سے آپ سن سکتے ہیں. تو اس وجہ سے اس میتھڈ کو آپ زیادہ سے زیادہ اپنا سکتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں تلقین میتھڈ، کہ کوئی سنے اور آپ سن کر یاد کریں. تو یہ طریقہ کیا ہوتا ہے آئیے جانتے ہیں. اس کے 10 اسٹیپس ہیں، اگر آپ فالو کریں گے تو انشاءاللہ تقریباً 2 گھنٹے کا پروسیس ہوتا ہے پورا. 1-2 گھنٹے اگر آپ نے صبح میں دے دیے تو ایک پیج صبح میں یاد ہو جائے گا انشاءاللہ. 2 گھنٹے آپ رات میں دیتے ہیں تو اس طریقے سے یعنی مغرب کے بعد اگر آپ دیتے ہیں سونے تک تو اس طریقے سے آپ کو ایک پیج رات میں بھی یاد ہو جا سکتا ہے انشاءاللہ. تو 2 پیج اس طریقے سے اگر آپ کریں گے تو 1 سال میں آپ حافظ بن سکتے ہیں انشاءاللہ. اسٹیپ نمبر 1، پہلا مرحلہ کیا ہے کہ قرآن مجید کا ایک پیج یعنی 15 لائن والے مصحف میں سے ایک پیج کو شیخ شرائم کی قرات سے آپ سنیں. اب شیخ شرائم میں نے اس لیے کہا کیونکہ یہ مائنڈ جو جو سائنٹسٹ ہے، جو ریسرچ کرنے والے اسکالر ہے، جب انہوں نے اسٹڈی کی تو جو برین پر جنہوں نے اسٹڈی کی ہے تو اس کے انہوں نے امیجز
रख कर जो हमें समझाए हैं, तो उसके अंदर हम देखते हैं कि इसके अंदर बताया गया कि आदमी जैसे दाखिल करता वैसे निकलता। अगर आपने आराम से दाखिल किया तो वो आराम से निकलेगा, लेकिन अगर आपने शेख शुरैम की स्पीड में उसको दाखिल किया तो निकलते वक्त पर भी आपको बड़ी आसानी के साथ निकल जाता है, यानी वापस आप उसको रिकलेक्ट कर सकते हैं। एज यू सो सो यू रीप, जैसे तुम बोओगे वैसा तुम काटोगे वाला मसला होता है। और इस सुनने का बड़ा फायदा ये होता है कि आदमी सुनता है तो जो पिक्चर हमें मिलते हैं, जो इमेजेस हमें मिलते हैं ब्रेन स्टडी के, तो उसके अंदर आपने देखा कि जो कान के और बात करने के ये जो रगे होती है, इनका बड़ा गहरा ताल्लुक उसके अंदर बताया गया है। इसी वजह से आप देखते हैं जो बच्चे बहरे होते हैं वो बाय डिफॉल्ट क्या होते हैं, गूंगे भी होते हैं। इसका मतलब निकला कि इस कान को सुनाने की आदत डालनी चाहिए। अक्सर होता है कि बहुत सारे लोग इंग्लिश में बड़े बड़े एग्जाम पास कर लेते हैं, लिखने में माहिर होते हैं, बात करने में माहिर नहीं होते। इसी तरह अरबी में भी बहुत सारी डिग्रियां होती है, लेकिन बात करने में माहिर नहीं होते, क्योंकि उनको माहौल नहीं मिला, उनको सुनने का माहौल नहीं मिला। लेकिन आजकल गैजेट्स है, तो उसके जरिए से हम ये कमी पूरी कर सकते हैं। उसके लिए हम क्या करना चाहिए, स्टेप नंबर 1 में आप ये करें कि शेख शोराइम की जो स्पीड होती है, उस स्पीड से आप 15 टाइम वो पेज सुन ले जिस पेज को आप याद करना चाहते हैं। तो अगर आप 10 से 15 टाइम, तो 10 से 15 टाइम अगर आप मान लीजिए 10 टाइम आपने सुना एक सफे को, तो 20 मिनट लग गए आपके। ठीक है, फिर उसके बाद सेकेंड स्टेप में आपको यह है कि किसी उस्ताद को आप अपॉइंट करना है, या आपको कोई अपना एक दोस्त, आपको अपना कोई एक फ्रेंड जो बहुत खानदान में कोई बहुत ज्यादा दीनी जज्बा रखने वाला कोई हो, फर्द, या अम्मी या अब्बा या भाई या आपका कोई फ्रेंड, तो जिसकी तजवीज अच्छी हो, तो वो क्या करेंगे, 5 टाइम एक वर्ड को दोहराएंगे। जैसे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलक़द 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 वलक़द, यानी 5 टाइम। यानी शुरू के 4 टाइम तो नॉर्मल है, 5वें टाइम में थोड़ा सा आवाज जरा बड़ी लाउडर होनी चाहिए, थोड़ा सा स्ट्रेस डालना चाहिए। इस तरीके से आप याद करेंगे। तो एक आपका दोस्त या आपका साथी या आपका उस्ताद 5 टाइम पढ़ेगा, तो आप पलटाकर फिर 5 टाइम पढ़ते हैं, वलक़द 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 वलक़द। फिर उसके बाद सेकेंड वर्ड, यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन। तो 4 मर्तबा नॉर्मल पढ़ते हैं, फिफ्थ में थोड़ा सा लाउडर होता, थोड़ा सा स्ट्रेस करते हैं, फिर आप यहां से दोहराते हैं, यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन। तो इस तरीके से आप क्या करते हैं, वन वर्ड वन वर्ड वन वर्ड, पूरी लाइन मुकम्मल होती है। पूरी लाइन मुकम्मल होने के बाद आप फिर दोहराना है एक मरतबा, तो आप और अच्छी बात है। तो इस तरीके से इसको कहते हैं फर्स्ट स्टेप में क्या क्या आपने शेख शुरैम को सुना, सेकेंड स्टेप में क्या क्या आपने एक वर्ड को 5 टाइम उस्ताद ने और 5 टाइम शागिर्द ने, या दो दोस्त हैं आपस में याद करना चाह रहे, तो एक दोस्त ने 5 टाइम पढ़ा, दूसरे दोस्त ने 5 टाइम उस वक्त पर सुना था, फिर दूसरा दोस्त जब पढ़ेगा तो दूसरा दोस्त सुनेगा। तो इस तरह से दोनों सुनेंगे, सुनो और सुनाओ। तो ये उस्ताद से 5 मरतबा बच्चा सुनने के बाद बच्चा खुद 5 मरतबा दोहराए। इस तरीके से एक लफ्ज उस्ताद शागिर्द सुनते सुनाते पूरा एक पेज भी मुकम्मल करेंगे इस तरह। और नोट, जब भी एक आयत मुकम्मल हो तो पूरी आयत 1 से 3 मरतबा उस्ताद या वालिदैन या आपके दोस्त और शागिर्द दोनों दोहराए आपस में। तो इस तरीके से आप वन वर्ड को जब दोनों 5-5 मरतबा इस तरीके से सुनते हैं इंशाल्लाह, तो लगभग 20 मिनट में एक पेज पूरा हो जाएगा। तो फिर 20 मिनट, पहले स्टेप के लिए 20 मिनट, दूसरे स्टेप के लिए 20 मिनट, तीसरा स्टेप में फिर आपको शेख शुरैम से सुनना है, और 10 से 15 टाइम, 10 से 15 मरतबा, 10 to 15 टाइम। और अगर ये सुनते वक्त पर
आपकी आंख उस वर्ड पर होनी चाहिए और आपकी उंगली उस वर्ड पर होनी चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग क्या है, सुनते सुनते इधर उधर देखते हैं। नहीं, जहां पर आप रहते हैं, जहां पर आपने टेबल कंप्यूटर जहां पर आपने रखा, वहां पर मुसहफ आपने रखा, और मुसहफ जरा बड़ा ले लें ताकि अच्छी तरह से क्लियर नजर आए, A4 साइज वाला, और सामने दीवार हो, और वहां पर कोई पौधा या वहां पर कोई बुक्स कुछ भी ना हो, बिल्कुल साफ व्हाइट दीवार, ताकि कोई डिस्ट्रैक्शन ना हो और फोकस आप कर सके इंशाअल्लाह। तो इस तरीके से आपने क्या किया है, आपकी उंगली से कंसंट्रेशन लाना है, फोकस लाने का तरीका क्या है, उंगली जो है उस वर्ड पे होती है। बाद औक़ात बच्चों को भी आप नजर पे रखिए, बच्चे क्या करते हैं, देख नहीं पाते टाइम पर, इधर उधर खेलते हैं। उससे फायदा हो जाएगा लेकिन उतना फायदा तो नहीं होगा जितना कि फोकस करने वाले बंदे को हो सकता है। तो इस तरीके से पहले स्टेप में 20 मिनट चले गए आपके, दूसरे स्टेप में 20 मिनट चले गए, फिर तीसरे स्टेप में 10 मरतबा आपने शेख शुरैम को सुना एक सफा, तो फिर 20 जो है मिनट हो गए। तो पहले स्टेप में 20 मिनट, दूसरे स्टेप में 20 मिनट, तीसरे स्टेप में 20 मिनट। फिर उसके बाद चौथा स्टेप ये बड़ा अहम होता है। वो क्या है, आप चेक करते हैं, अभी तो आपने जो इतनी मेहनत की है, सुना, फिर सेकंड उसमें आपने दोस्त के साथ दोहराया, फिर थर्ड में आपने जो है फिर से सुना। तो चौथा जो स्टेप होता है वो बड़ा अहम होता है, वो है कि आप चेक करते हैं कि मुझे याद हुआ या नहीं हुआ। अभी याद करने का, ये चेक करने का तरीका क्या है कि आप क्या करते हैं, एक वर्ड को देखकर 2 मरतबा पढ़ते हैं, उसके बाद हाइड करते हैं, जैसे वलक़द वलक़द वलक़द, याद हो गया, यस्सरनल कुरआन यस्सरनल कुरआन, फिर आपने हेड किया यस्सरनल कुरआन, अरे याद हो गया, वलक़द यस्सरनल को, फिर आपने दोनों दो वर्ड को मिलाया, आपने कंबाइन किया, आपने वलक़द यस्सरनल कुरआन वलक़द यस्सरनल कुरआन, फिर आपने हेड किया वलक़द यस्सरनल कुरआन। इस तरीके से आप पूरी आयत मुकम्मल करते ले जिक्र फहल मिन मुद्दकिर। तो 2 मरतबा देखकर पढ़ते वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर, वला, फिर उसका आपने हाइड किया वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फहल मिन मुद्दकिर। इस तरीके से स्टेप नंबर 4 में आप पहली आयत को चेक करते हैं। स्टेप नंबर 5 यानी 5वें मरहले में आप क्या करते हैं, दूसरी और तीसरी लाइन को ऐसे ही खत्म करते हैं। फिर स्टेप नंबर 6 में आप क्या करते हैं, ये 3 लाइन को आपस में एक मरतबा देख के पढ़ते, दूसरी मरतबा देख कर पढ़ते, तीसरे टाइम आप हाथ रख के चेक करते हैं कि याद हुआ या नहीं हुआ, 3 लाइन। तो इस तरीके से 15 लाइन का अगर मुसहफ है तो 3 लाइन 3 लाइन 3 लाइन, इस तरीके से कितने ग्रुप बन जाएंगे, 5 ग्रुप बन जाएंगे। तो हर ग्रुप को दूसरे ग्रुप से जोड़े, आप कंबाइन करें, फिर देखकर पूरे 2 ग्रुप को पढ़े, फिर उसके बाद चेक करें, फिर इस तरीके से तीसरे को ऐड करें, फिर चेक करें, फोर्थ ग्रुप को ऐड करें, चेक करें, फिफ्थ ग्रुप को ऐड करें, चेक करें, फिर पूरे सफे को आप देखकर चेक करें। और पूरे सफे को चेक करने का तरीका ये है कि आप 1/3 1/3 1/3 ऐसे बांट लें, या तो हाफ पेज बांट लें, या मुकम्मल एक पेज को आप चेक करके देख लें। अगर आपने देखा कि पूरा मुकम्मल पेज आ गया तो आपको इस तरीके से 8वां मरहला 9वां मरहला पूरा हो गया, और 10वें मरहले में आप उस्ताद को सुना देते हैं। तो ये है सिस्टम, ये है, जैसे मैं अभी आपको स्क्रीन शेयर करूंगा तो इसके अंदर भी आपको इंग्लिश में भी बताया गया है। प्रोसेस ऑफ मेमोराइजेशन, एक साल में याद करने का तरीका, ओके इंशाल्लाह। तो इसके अंदर स्टेप नंबर 1, द स्टूडेंट लिसन्स टू द page by Sheikh Shuraim by placing his finger on the mushaf and following the recitation accordingly 10 times. It will take 20 minutes for 10 minutes, 10 times. It will take 20 minutes for 10 times. Okay, step number 2. Teacher recites each word 5 times. Student hears this and recites 5 times. Both then recite one line 3 times. They complete one page like this
20 minutes. It will take 20 minutes for step number 2. Step number 3, third step, the student again listens to the same page by Sheikh Shuraim, 10 to 15 minutes, 10 to 15 minutes, and it will take inshallah 20 minutes for 10 time, which means 20 first step, 20 minutes for first step, 20 minutes for second step, and 20 minutes for third step. Fourth step, the student then, it is very important, the fourth step is very important and turning point in your life. That is, the student then repeats one word and then 2 words and then join 3 words, and after completing one line repeats 2 times the same line looking at Mus'haf, and the third time hides the line with his hand and checks whether it's memorized. Step number 5, follow step number 4 for remaining lines. Step number 6, the student then repeats 3 lines all together 3 times. Step number 7, the student then divides 15 lines of one page into 5 parts and then repeats each part 3 times. Step number 8, now the student repeats the entire page 3 times by looking at it. Step number 9, then the student hides the page with his hand and recite the entire page or half page or 1/3 page 3 times. Step number 10, now the student recite in front of the teacher the entire page without looking. Note, the first note number 1, some students are capable of memorizing after 3 steps itself, and some are completing all the steps. Note number 2, the counting of repetition can be increased or decreased accordingly. So this is the summary of my book, how to memorize one page in fast pace. Inshallah, the detailed book which I have compiled with the help of Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, very, very soon will be in www.abmqurannotes.com. Inshallah, it will be available for free for public, inshallah. If you have any doubt, अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो इंशाअल्लाह अब आप लोग पूछ सकते हैं इंशाअल्लाह। अभी जो लोग इंतजार कर रहे हैं उनको भी हम शामिल कर लेते हैं साथ में, और जो लोग क्वेश्चन करना चाहते हैं अगर आप रेस करते अपना हैंड तो इंशाअल्लाह आपको अगर कुछ क्वेश्चन हो तो आप कुछ सवाल हो। हाँ, मुनैम साहब, तो मुनैम साहब आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए और उसके बाद अगर कुछ क्वेश्चन करना है तो आप कर सकते हैं इंशाअल्लाह। आप अनम्यूट करेंगे, अब्दुल्ला साहब है, आप भी अनम्यूट कर सकते हैं 1 बाय 1। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन शेख, बारकल्लाहु फीक। शेख अभी एक मसलन 4 महीने के बाद एक 10 जुज़ हो गए शेख, तो उसका जो फिर आगे बढ़ते रहेंगे, मगर पिछले का उसका रिवीजन की स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए शेख? हाँ, वो तो मेरे बुक में डिटेल में मैंने लिखा है, तो आप वो मैंने आज एक पर फोकस किया है कि कैसे याद करें, क्योंकि पहला मरहला वो बहुत अहम होता है। अगर मैं सारे टॉपिक आज अगर छेड़ूंगा तो फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। एक मरतबा शुरू मेरे बुक में फिर उसका मुराजा का तरीका मैंने बहुत डिटेल में लिखा है, और मस्जिद नबवी के शेख अब्दुल मोहसिन बिन अल कासिम की जो मेथड है, उस मेथड को मैंने उर्दू में और इंग्लिश में बड़े आसानी के साथ भी लिखा, और भी उसमें बहुत सारे मेथड है, मैंने वो उसके अंदर दर्ज किया। बहुत जल्द इंशाल्लाह 1-2 हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह आप चेक करते रहिए abmqurannotes.com, वहां पर वो बुक आपको मिल जाएगी। शेख और एक सवाल था, आपके हिफ्ज के क्लासेस होते हैं क्या शेख ऑनलाइन? जी, हम
میں جو ہے ایسے ہی رہنمائی کر سکتا ہوں، لیکن ایک استاذ کو 13 بچے دیتے ہیں. ابھی میرے پاس جو میں نے آؤ حفظ کا ماحول بنائے تو اس میں آپ جانتے ہیں کہ ایک واٹس ایپ گروپ میں 2250 سے زیادہ 267 کچھ ایسے کیپیسٹی ہوتی ہے. تو اگر 1000 اسٹوڈنٹ کو میں سنوں گا تو پاسبل نہیں ہے. تو میں نے اس لیے کہا ٹیچر کسی اور کو چنے آپ لوگ. انشاءاللہ میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا اور اس کے اندر آپ اپڈیٹ کر سکتے ہیں. اس ٹیچر کو آپ سنانے کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں آج ہم نے 1 پیج سنا، 2 پیج یاد کیا، 3 پیج یاد کیا، 4 پیج کیا. تو گروپ صرف اس کے لیے ہے کہ میں آپ کو انشاءاللہ رہنمائی کر سکتا ہوں انشاءاللہ، اگر کوئی آپ کو دقت ہو، پرابلم ہو انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر شیخ. ابھی یہ جو ابھی کلاس جو ابھی کنڈکٹ کر رہے ہیں شیخ، آگے بھی کنڈکٹ کرتے رہیں گے شیخ آپ؟ انشاءاللہ آپ لوگوں کو جب محسوس ہوگی گروپ میں، جب سب لوگ بولیں گے کہ ہم کو یہاں مشکل ہو رہی ہے، یہاں مشکل ہو رہی ہے، تو پھر میں اس طریقے سے پھر اعلان کروں گا، اس طریقے سے کنڈکٹ کرتا رہوں گا انشاءاللہ. ورنہ واٹس ایپ میں ہی روزانہ 10 بجے انڈیا کے 10 بجے رات میں 15 منٹ کے لیے میں تبصرے دوں گا. اگر کوئی سوالات زیادہ ہو جائیں گے یا پرسنل میسج پر بھی کچھ سوالات کریں گے تو ان کے تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے 15 منٹ میں اپنی طرف سے مشورے آڈیو میں دیتا رہوں گا انشاءاللہ. ہاں جی ہاں منعم صاحب، آپ انمیوٹ کیجیے اپنے آپ کو تو آپ کوشچن کر سکتے ہیں. میں نے ادھر سے انمیوٹ تو کیا ہے آپ کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا نام عبد الباری ہے. جی میں تالاب کٹے میں رہتا ہوں. وہاں پہ میں ادارہ چلاتا ہوں مدرسہ چھوٹا. تو وہاں پہ 10 بچے ہیں، اس میں 2 استادہ ہیں، میں ایک ہوں اور ایک استاد ہے. تو الحمدللہ ہم ایسا ادارہ چلا رہے ہیں، مگر تھوڑا سا تکلیف ہو رہی ہے، دقت ہو رہی ہے کہ بچے یاد کر کے نہیں آ رہے. تو اس میں تھوڑا رہنمائی کریے شیخ میرے کو. ہاں، بچوں کو شوق کس طرح ڈالتے ہیں کہ سامنے جو ہے اسکور بورڈ لگا دینا، جیسے وہ میچ میں ہوتا دیکھے 1 2 3 4. جی تو ایک کرکٹ وہ آپ میں گروپ پہ بھی ڈال دوں گا انشاءاللہ، اگر آپ وہ گروپ میں ہیں، یا نہیں تو آپ میرے جی نمبر پر 92906216 گروپ میں ہوں شیخ میں. ہاں ٹھیک ہے، تو میں گروپ میں وہ اسکور بورڈ ڈالوں گا انشاءاللہ. تو وہ اسکور بورڈ جو ہے بچوں کو چپکا دینا ہے، ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ چپکا دے. تو اس کے اندر لکھا ہوا تھا 300 ڈیز یا 600. تو پہلے 300 ڈیز کا ان کو ٹارگٹ دینا کہ بھئی 300 ڈیز میں آپ کو اتنا یاد کرنا ہے. تو اگر آپ نے مان لیجیے ان کو ٹارگٹ دیا 10 پاروں کا، چھوٹے بچے ہوتے ہیں تو ان کو آپ بڑا ٹارگٹ نہیں دے پاتے بعض اوقات، یا بچے اب شوق میں نہیں ہے تو آپ چھوٹا ٹارگٹ دیے 300 دن میں بچوں آپ لوگوں کو یہ کرنا ہے. اور اس کے اندر لکھ دینا اوپر وہاں پر ایک اسٹیکر لگا دینا اسکول کی طرف سے مدرسے میں کہ اس کے اندر یہ لکھا ہوا رہنا ہے کہ ایک پارا جب بھی آپ سنائیں گے 100 روپے ملیں گے، یا 100 درہم یا 100 ڈالر. جس ملک میں بھی آپ رہتے ہیں وہاں پر 100 کا ورڈ جو ہے نا بڑا اٹریکٹیو ہوتا ہے، تو بچوں کو 100 روپے ملیں گے. تو اس طریقے سے کیا بچوں کے اندر شوق آتا ہے. تو بعض بچے ذرا ڈیفیکلٹی شروع میں، تو ان کو کیا کرنا، آدھے پارے پر 50 روپے، پو پارے پر 25 روپے. اور تو شروع میں ایک دو پیج کا، پھر ان کو ایک پارے کا بھی آپ کر سکتے ہیں. تو اس سے بڑا شوق دیکھا گیا کہ وہ 100 روپے لینے کے لیے بچے جو ہے ان کے اندر ایک شوق پیدا ہوتا ہے. یہ بھی ایک طریقہ ہے. اور بچوں کو جو رات میں جلدی سلا دینا چاہیے. اگر آپ ان کو 9 بجے 9:30 بجے نہیں سلا پائے تو پھر فجر میں بچے یاد نہیں کر پاتے، اسکول کو بھی آنے ڈرتے ہیں کیونکہ ان کو یاد نہیں ہوا ہے. تو یاد کرنے کا ٹائم میرے بک میں نے لکھا ہے پورے اس کے آداب، یاد کرنے کا ٹائم کیا ہوتا ہے، جگہ کیسی رہنی چاہیے، پورا ڈیٹیل میں انشاءاللہ وہ بک میں بھی آپ کو مدد ملے گی. شیخ بک کا ہے شیخ؟ abmqurannotes.com پر 2 ہفتے کے بعد انشاءاللہ آ جائے گی. ابھی ڈیزائن ہو رہی ہے، ڈیزائنر کے پاس ہے. جزاکم اللہ خیر شیخ، بہت بہت شکریہ. اور کسی کو کچھ سوال ہے تو آپ اپنا ہینڈ ریز کر سکتے ہیں انشاءاللہ، تو پھر اس کو آپ انمیوٹ کر کے سوال کر سکتے ہیں. یا نہیں تو ہمارا سیشن ابھی 3 منٹ میں ختم ہونے والا ہے. زوم والوں نے جو ہم کو ٹائم دیا ہے وہ ٹائم کے حساب سے 40 منٹ میں سے 3 منٹ اب باقی رہ چکے ہیں. اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ لوگ انمیوٹ کر کے سوال کر سکتے ہیں. شیخ اگر کسی کا سوال نہیں ہے تو میں ایک سوال کرتا ہوں شیخ. جی فرمائیں.
شیخ مختصر قرآن یاد کرنے کی اہمیت بتائیے شیخ، اس کے فوائد کیا ہے شیخ؟ ہاں، تو سب سے پہلے تو ایک ہر انسان کو بہتر بننے کا شوق ہوتا، اللہ نے اس کی فطرت میں ڈالا ہے کہ اچھے سے اچھا پہننا، اچھے سے اچھا رہنا، سب لوگ مجھے اچھا کہیں۔ تو اللہ کے پاس سب سے اچھا کون ہوتا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، کہ تم میں سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن میں سیکھے اور سکھائے۔ ویسے تو بہت سارے احادیث ہے حفظ کرنے والے کی فضیلت کے لیے، یہاں تک کہ ان کے ماں باپ کو بھی فضیلتیں ملتی ہیں۔ ایک آدمی چاہتا ہے کہ میرے ماں باپ کو میں کیا دوں، اگر وہ زندہ ہیں تو آدمی چاہتا ہے کہ میرے ماں باپ کو میں گھماؤں، میرے ماں باپ کو میں کپڑے دوں، میرے ماں باپ کو میں اچھا کھلاؤں۔ تو آپ ہر انسان یہ سوچے میں اپنے ماں باپ کو کیا تحفہ دے سکتا ہوں۔ اگر میں اپنے ماں باپ کو بہت چاہنے والا ہوں تو کیوں نہ میں آخرت میں ان کے لیے بہترین جوڑے کا انتظام کروں۔ قیامت میں حافظ کی نہ صرف اللہ تعالیٰ تکریم کریں گے بلکہ ماں باپ کی بھی تکریم کریں گے۔ تو ہر بچے کو یہ شوق ہونا چاہیے کہ میں اپنے امی ابا کو بہترین گفٹ دے کر رہوں گا۔ وہ کیا ہے کہ آپ یاد کریں، قرآن مجید یاد کریں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے معلومات کے مطابق بڑی عمر میں جن لوگوں نے بھی حفظ کیا تھا تو اس میں سے کئی لوگوں کے مائنڈ میں یہ تھا کہ اللہ کو خوش کروں گا، میں اللہ کے لیے کروں گا، کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کروں گا، اور میں جو ہے کسی کو بتانے کے لیے یا اپنے تکبر کے لیے یا بڑے عہدے کے لیے نہیں کروں گا، صرف اللہ کے لیے کروں گا۔ یہ ایک سوچ۔ دوسری سوچ، میرے ماں باپ کو میں بیسٹ کیا دے سکتا ہوں۔ تیسرا ہے کہ میری زندگی قرآن کے ساتھ لگ جائے تو روحانی بیماریاں غائب، یہ جو نیگیٹو تھاٹس ہے وہ سب غائب، اور یہ شیطان کے جادو کے جو حملے ہوتے جو قرآن میں بار بار پڑھتے رہتے ہیں تو خود بخود ان کے سارے کے سارے زندگی کے مسائل بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ نظر لگ جانے کی وجہ سے کئی لوگوں کے کام نہیں بنتے، بزنس نہیں بنتا، ان کے جو ہے کاروبار نہیں بنتے، انکم سورس نہیں کھلتے، شادیاں نہیں ہوتی، تو گھر میں خیر و برکت بھی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچ اخلاص سے شروع ہوتی ہے، اور یہ سوچ ماں باپ کو ثواب جاریہ، یا اگر زندہ بھی ہوں چاہے انتقال کر گئے ہوں تو ان کو ثواب پہنچانا، ان کے لیے آخرت کی تیاری کرنا، خود اپنے لیے خبر کی تیاری کرنا۔ اور آخرت میں تو آپ جانتے ہیں قرآن مجید حجت کر کے بندے کو، حافظ قرآن کو، حفظ کا خیال رکھنے والے کو جنت میں لے جاتا ہے، اللہ سے حجت کرے گا قیامت میں قرآن مجید کے، نہیں یہ بندے کو جو جنت میں جانا چاہیے۔ تو سورہ بقرہ کے بارے میں الگ سے بھی فضیلت ہے، سورہ آل عمران کے الگ سے فضیلتیں ہیں، قرآن مجید کی کامل طور پر الگ سے فضیلتیں ہیں۔ قرآن مجید پڑھتے پڑھتے اگر آپ کو یاد نہیں بھی ہوا، مان لیجیے یاد نہیں بھی ہوا، تو آپ یاد کرنے کے دوران جو پڑھنے کی وجہ سے بھی فضیلتیں ملتی ہے۔ بعض علماء کرام نے کہا بہت زیادہ پڑھنے کی وجہ سے بھی یہ فضیلتیں مل سکتی ہیں۔ یاد کرنا ہی ضروری نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی ذمہ داریاں، مجبوریاں الگ الگ رکھی ہیں، تو بعض اوقات یاد نہیں ہو پاتا، لیکن آپ کی نیت، آپ کا جذبہ انشاءاللہ آپ کو آگے لگ جاتا ہے۔ اور حدیث کیا ہے، ایک بالش تم آگے بڑھو گے تو اللہ تعالیٰ ایک ہاتھ آگے بڑھیں گے۔ اگر